गुजरांवाला के मुख्तलिफ इलाकों में 7 पुलिस मुकाबले और कार्रवाइयाँ, 8 रिकॉर्ड याफ्ता मुल्ज़िमान जख्मी हालत में गिरफ्तार किए गए। CPO डॉक्टर सरदार गयास गुल खान का फौरी नोटिस मुतल्लिका SP से रिपोर्ट तलब कर ली। गुजरांवाला के मुख्तलिफ इलाकों में 7 पुलिस मुकाबले और कार्रवाइयाँ, 8 रिकॉर्ड याफ्ता मुल्ज़िमान जख्मी हालत में गिरफ्तार कर लिए गए। तफसीलात के मुताबिक थाना कैंट पुलिस मुकाबला राजधानी की वारदातों में रिकॉर्ड याफ्ता मुल्ज़िमान पुलिस पार्टी पर फायरिंग के बाद फरार होते हुए जख्मी हालत में गिरफ्तार कर लिए गए। मुल्ज़िमान लुकमान और जैद अली के कब्जा से रकम 6 लाख रुपए और नाजायज असलहा बरामद कर लिया गया। थाना पीपल्स कॉलोनी पुलिस मुकाबला रिकॉर्ड याफ्ता मुल्ज़िम पुलिस पार्टी पर फायरिंग के बाद फरार होते हुए खंबे से टकराकर जख्मी हालत में गिरफ्तार कर लिया गया। थाना लदेवाला वड़ाइस की कार्रवाई के दौरान पुलिस के नाका से फरार होते हुए एक कस रिकॉर्ड याफ्ता मुनसाफ फोर्स खंबे से टकराकर जख्मी हालत में गिरफ्तार मुल्जिम सफकतुल्ला उर्फ बैरी के कब्जा से 1480 ग्राम चरस बरामद हुई। थाना गरजाक पुलिस नाका से फरार होते हुए एक कस रिकॉर्ड याफ्ता मुल्जिम जख्मी हालत में गिरफ्तार मुल्जिम उसामा के कब्जा से 1380 ग्राम चरस बरामद हुई। थाना सेटेलाइट टाउन पुलिस नाका से फरार होते हुए एक कस रिकॉर्ड याफ्ता मुनसाफ फरोश जख्मी हालत में गिरफ्तार किया गया। मुल्जिम शहबाज के कब्जा से 1460 ग्राम हेरोइन बरामद हुई। थाना लदेवाला वड़ास की कार्रवाई पुलिस के नाका से फरार होते हुए एक से रिकॉर्ड याफ्ता मुल्जिम राजबा पुलिस की दीवार से टकराकर जख्मी हालत में गिरफ्तार किया गया। मुल्जिम शौकत अली के कब्जा से 1520 ग्राम चरस बरामद हुई। थाना गरजाक पुलिस नाका से फरार होते हुए एक रिकॉर्ड याफ्ता मुल्जिम बिजली के पोल से टकराकर जख्मी हालत में गिरफ्तार कर लिया गया। मुल्जिम जाहिद के कब्जा से 1580 ग्राम चरस बरामद हुई। CPO डॉक्टर सरदार गयास गुल खान का कहना है कि मुनसाफ फरोश डकैत और चोर मुआशरे का नासूर है, इनके खिलाफ बिला इम्तियाज कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी। शिकारपुर SSP शाहजेब चाचड़ की क़यादत में शिकारपुर पुलिस का स्ट्रीट क्राइम के खिलाफ क्रैकडाउन जारी। शिकारपुर के थाना लखेदर के इलाका स्टेडियम के करीब पुलिस का डाकुओं से मुकाबला, दो तरफा फायरिंग में एक मुल्जिम जख्मी हालत में गिरफ्तार कर लिया गया। 2 मुल्जिमान फरार। गिरफ्तार मुल्जिम की शिनाख्त मीरा उर्फ शबू जतोई के नाम से हुई। मुल्जिम के साथी फरार मुल्जिमान फारूक संजरानी, जमीर कुरैशी और इल्ताफ जुनेचो की तलाश जारी है। औगाड़ा खालस देसी घी के नाम पर शहरियों से धोखा करने वालों के गिर्द घेरा तंग। पंजाब फूड अथॉरिटी का शक 50 में डेयरी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट पर मुआयना, 2 मन के करीब मिलावटी देसी घी तलब किया गया। डेयरी यूनिट मालिक के खिलाफ FIR दर्ज कर गई। मैन्युफैक्चरिंग यूनिट की इस्लाह तक प्रोडक्शन बंद कर दी गई। औगाड़ा तर्जुमान फूड अथॉरिटी के मुताबिक औगाड़ा के इलाका शक नंबर 50 में मुतस्सदा विजिट के दौरान लिए गए सैंपल फेल होने पर कार्रवाई अमल में लाई गई। सैंपल रिपोर्ट में देसी घी में गैर मयारी अज्जा की मिलावट और कुदरती गज़ाइत की कमी पाई गई। फूड सेफ्टी टीम ने नाकस घी तलब करके फूड बिजनेस मालिकान के खिलाफ FIR दर्ज करवा दी, जबकि यूनिट को इस्लाह तक नोटिस जारी कर दिया गया और बंद कर दिया गया। डीजी फूड अथॉरिटी का कहना है कि खुराक के नाम पर चालसाजी धोखाधड़ी करने वालों को कोई रियायत नहीं दी जाएगी। फौजाबाद में मुनक्किदा 21वें चोलिस्तान डेजर्ट रैली के दौरान अफसोसनाक हादसा, पुलिस के ASI मोहम्मद बशीर चोया शहीद हो गए। नुमाइंदा शफीक रहमान के मुताबिक ASI मोहम्मद बशीर चोया थाना शहर फरीद में तैनात थे और जीप रैली ट्रैक के मिड पॉइंट किला जाम गढ़ पर ड्यूटी सरंजाम दे रहे थे। इसी दौरान एक तेज रफ्तार जीप ट्रैक से बेकाबू होकर उतर गई और इन्हें टक्कर मार दी। शदीद जख्मी होने के बाद वो मौका पर ही शहादत के दर्जे पर फायज हो गए। वाक़ई की इतला मिलते ही रेस्क्यू 112 की टीमें फौरी जाए हादसा पर पहुंच गईं। जरूरी कार्रवाई के बाद मैयत को करीबी तहसील हेडक्वार्टर हॉस्पिटल फौजाबाद से मुंतकिल किया गया। कराची समेत मुल्क भर में इनकलाबी इस्लामी ईरान की 47वीं सालगिरह के मौके पर तहरीके बेदारी उम्मत मुस्तफ़ा की जानब से अमेरिका और इसराइल के खिलाफ ईरान से ज़ाहिर यकजहती के लिए रैलियाँ और इज्तिमात मुनक्किद किए गए। कराची में मरकजी रैली इमाम बारगाह शाह खुरासान से शिबरेज प्लाजा तक निकाली गई, जिसमें हज़ारों अफराद ने शिरकत की। जहाँ कराची में मौजूद हैं हमारे नुमाइंदे फराज, इनसे तफसीलात जानते हैं। जी फराज, आगाह कीजिएगा।
جی بالکل، اس وقت میں موجود ہوں کراچی نمائش چورنگی میں. یہاں پر آج یکجہتی ایران اور یکجہتی آیت اللہ خامنائی صاحب منایا جا رہا ہے. بڑی تعداد میں خواتین بزرگ یہاں پر موجود ہیں اور علماء کرام جو ہے خطاب فرما رہے ہیں. آئیے دیکھتے ہیں علماء کرام میڈیا سے کیا بات چیت کر رہے ہیں. آج کی ریلی کے حوالے سے جی کیا کہیں گے آج کی ریلی کے حوالے سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ غزہ کے معاملے کو لے کر ایران جس طرح عالمی استعماری قوتوں کے سامنے ایک سیسا پلائی ہوئی دیوار کی طرح کھڑا ہوا ہے، جس کا خمیازہ اب ایران کو بھگتنا پڑ رہا ہے. 40 سال سے وہ سینکشنز کا مقابلہ کرتا رہا اور اب ساری دنیا کی جو عالمی استعمار ہے وہ یکجا ہو کر ایران کو مٹانا چاہتی ہے. اس موقع پر امت مسلمہ پر لازم ہے کہ وہ ایران کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے جمع ہو. میں اہل سنت ہوں اور اس ریلی میں آنے کا مقصد یہ ہے کہ ان عالمی استعماری قوتوں کو یہ پیغام دیا جا سکے کہ آج اللہ کے فضل و کرم سے مسلمان چاہے وہ شیعہ ہوں یا سنی اپنے اصل دشمن کو پہچان چکے ہیں، اور جب ایران کے خلاف کسی قسم کا محاذ بنایا جائے گا، اہل سنت انشاءاللہ ایران کے شانہ بشانہ کھڑے ہو کر اور ایک سیسا پلائی ہوئی دیوار بن کر عالمی استعمار کا مقابلہ کرے گی انشاءاللہ. جی یاد رہے کہ یہ ریلی نمائش چورنگی سے لے کے علی رضا امام بارگاہ تک نکالی گئی تھی اور اس ریلی کے آس پاس رینجرز پولیس کی سیکورٹی نہایت ہی سخت رکھی گئی ہے. کیمرامین ٹیم کے ساتھ سفراز علی، آپ نیوز کراچی. پاک پتن واحد فوڈ ویلی میں سابقہ اسسٹنٹ سپرنٹینڈنٹ ویکسینیشن محمد اکرم کمیانہ کی ریٹائرمنٹ پر الوداعی تقریب کا انعقاد. پاک پتن واحد فوڈ ویلی میں سابقہ اسسٹنٹ سپرنٹینڈنٹ ویکسینیشن محمد اکرم کمیانہ کی ریٹائرمنٹ پر الوداعی پارٹی دی گئی، جس میں ڈسٹرکٹ چیف ایگزیکٹو آفیسر ڈاکٹر فائز کمل اور ڈسٹرکٹ کے ہیلتھ آفیسر ڈاکٹر آصف جلیس، ڈیپٹی ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر ڈاکٹر ارسلان اور دیگر نے شرکت کی. پنجاب میں ٹریفک پولیس کا یونیفارم تبدیل کر دیا گیا. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے ٹریفک پولیس لاہور کے نئے یونیفارم کی منظوری دے دی. مزید تفصیلات جانتے ہیں نمائندہ آپ نیوز سے ریدا منیر کی اس رپورٹ میں. جی بالکل، لاہور سمیت پنجاب بھر میں ٹریفک وارڈنز 14 فروری سے نیا یونیفارم پہننا شروع کر دیں گے. یا بتاتی چلوں کہ پہلے مرحلے میں لاہور میں ٹریفک پولیس کا یونیفارم تبدیل ہوگا. دوسرے مرحلے میں فیصل آباد، گجرانوالہ، ملتان اور راولپنڈی میں یونیفارم کی تبدیلی عمل میں لائی جائے گی. تیسرے مرحلے میں پنجاب کے دیگر اضلاع میں بھی نیا یونیفارم متعارف کرایا جائے گا. جی رپورٹر ریدا منیر، آپ نیوز لاہور. پنڈی بھٹیاں کے کمشنر جواد حسین نے اپنے دور تعیناتی میں ایمانداری، دیانتداری اور خلوص نیت کے ساتھ اپنے فرائض منصبی سر انجام دیے. ان کے دور میں انتظامی امور میں بہتری دیکھنے میں آئی اور عوامی مسائل کے حل کے لیے سنجیدہ اقدامات کیے گئے. شہر کی بہتری، صفائی کے نظام اور سرکاری معاملات میں شفافیت کو یقینی بنانے کے لیے انہوں نے عملی اقدامات کیے، جس پر شہری حلقوں کی جانب سے انہیں خراج تحسین پیش کیا گیا. اب جبکہ کمشنر جواد حسین ملک کا تبادلہ ہو چکا ہے، شہریوں کی جانب سے نیک تمنوں کا اظہار کیا جا رہا ہے اور ان کی خدمات کو سراہا جا رہا ہے. آرٹس کونسل نیو کراچی ٹاؤن میں اساتذہ کے اعزاز میں پرکار تقریب کا انعقاد ہے. چیئرمین نیو کراچی ٹاؤن محمد یوسف کی وائس چیئرمین شیخ بن ظہیر کے ہمراہ تقریب میں خصوصی شرکت. بیرشف آپنز کراچی رازد کے مطابق ٹیچرز ڈے کی شاندار تقریب چیئرمین نیو کراچی ٹاؤن محمد یوسف کا شاندار خراج تحسین پیش کیا گیا. معاشرے کو پستی سے بلندی کی طرف لانے میں اساتذہ کا اہم کردار ہوتا ہے. چیئرمین محمد یوسف آرٹس کونسل نیو کراچی ٹاؤن میں اساتذہ کے اعزاز میں پروکار تقریب کا انعقاد. ٹیچرز ڈے کی شاندار تقریب میں چیئرمین نیو کراچی ٹاؤن محمد یوسف کا اساتذہ کو خراج تحسین پیش. آرٹس کونسل نیو کراچی ٹاؤن ٹیچرز ڈے کے موقع پر پروکار تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں اساتذہ کی گراں قدر خدمات کو زبردست خراج تحسین پیش کیا گیا. تقریب کے مہمان خصوصی چیئرمین نیو کراچی ٹاؤن محمد یوسف کے ہمراہ وائس چیئرمین نیو کراچی ٹاؤن شیخ بن ظہیر بھی موجود تھے.